कई हफ्तों के ताअत्तुल के बाद आज पाकिस्तान की मार्केट्स ने सुख का सांस लिया। पहली बार कई हफ्तों के बाद लगा कि मार्केट्स और मुल्क में इस वक्त जो जारी माशी सूरत हाल है उसमें किसी तरह का एक सुकून था, जो कि आज हमने देखा। और इसकी वजह थी कल स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान का एक्शन, हंगामी इजलास मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी का, और उसके फौरी बाद शरह सूद में 2.5% इजाफे का ऐलान किया गया, मुतादिद इक़दामात का ऐलान किया गया, जिसका कि आज बड़ा पॉजिटिव असर देखने में आया। और 3 माह से जारी सियासी अफरा तफरी के बाद आज पहली बार फॉरेन एक्सचेंज और स्टॉक एक्सचेंज की जान में जान आई। आज इंटरबैंक में डॉलर $3.49 तकरीबन ₹3.5 सस्ता होकर $184.68 हो गया, और रुपए की कदर में 1.9% तकरीबन 2% आज इजाफा हुआ। जबकि स्टेट बैंक की जानिब से 2.5% बुनियादी शरह सूद में इजाफे के बावजूद आज स्टॉक मार्केट में 650 पॉइंट्स का इजाफा हुआ और मार्केट 1.5% बढ़ गई। गोया कि पाकिस्तान की मार्केट्स ने इस एक्शन को बहुत ही पॉजिटिवली, बहुत ही मजबूत अंदाज में उस पर अपने रद्द-ए-अमल का इजहार किया है। आज की खुशगवार माशी पेशरफ्त के बरक्स तशवीश का पहलू यह है कि पिछले 3 माह के दौरान सियासी धमा चौकड़ी मईशत और कारोबार का भरकस निकाल चुकी है। हुकूमत और अपोजिशन की धींगा मुश्ती की वजह से एक्सचेंज रेट, ज़र मुबादला ज़खायर को ज़बरदस्त झटके लगे। शरह सूद और महंगाई का ग्राफ भी बढ़ गया, जबकि इस अरसे में स्टॉक मार्केट भी डामाडोल रही। 3 माह कबल 7 जनवरी को इंटरबैंक में डॉलर $177 का था, जो कल $189 तक जा पहुंचा। 3 माह कबल स्टेट बैंक के मजमूई ज़र मुबादला के ज़खायर $24 अरब थे, जो अब $17 अरब 47 करोड़ डॉलर रह चुके हैं। जनवरी में महंगाई की माहाना शरह 12.3% और सालाना शरह 11.7% थी, जो पिछले माह बढ़कर माहाना बुनियाद पर 16.78% और सालाना बुनियाद पर 12.7% हो चुकी है। मुल्क में पिछले 4 माह से शरह सूद में 9.7% पर मुस्तहकम थी, लेकिन कल स्टेट बैंक को 250 बेसिस पॉइंट के इजाफे के बाद शरह सूद को 12.25% तक पहुंचाना पड़ा। 3 माह कबल स्टॉक मार्केट 45,847 पॉइंट पर थी, जो कल 43,786 पॉइंट तक गिर गई थी। यानी 3 माह में इंडेक्स में 2100 पॉइंट्स की रिकॉर्ड गिरावट हो चुकी थी। लेकिन बहरहाल अब एक बेहतरी की, सुकून की आज फजा कायम हुई है। देखते ही हैं कि आइंदा दिनों में ये किस हद तक कायम रहती है। पाकिस्तान की मईशत को बेपनाह चैलेंजेस का सामना है और सियासी हिजान खेजी ने, सियासी अफरा तफरी ने इसमें कई गुना इजाफा कर दिया है। आसार पैदा हुए हैं कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के फैसले के बाद शायद आइंदा हफ्ते से सियासी अफरा तफरी में भी कमी आए या कुछ उसमें कमी आना शुरू होए और किसी अंदाज से आगे चल के हालात में बेहतरी आए। इसी दौरान इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के प्रोग्राम में है, लेकिन इसमें फ़िलहाल उसका ताअत्तुल है, और ये पूरी सूरत हाल भी यकीनन पाकिस्तान के लिए एक बहुत दबाव का बाइस है, क्योंकि पाकिस्तान को गैर मुल्की कर्ज़ों की अपनी अदायगियाँ करनी है, अपनी जो जिम्मेदारियाँ हैं वो अदा करनी है, और इसके लिए ज़रूरी है कि पाकिस्तान IMF के प्रोग्राम में शामिल रहे। ये तमाम चैलेंजेस हैं जिसका सामना करना होगा आइंदा की एडमिनिस्ट्रेशन को, जो भी हुकूमत आती है, और इन चैलेंजेस का फिर बराह रास्त असर होगा 22 करोड़ पाकिस्तानियों पर और पाकिस्तान की माशी तरक्की पर। इन तमाम चैलेंजेस पर बात करने के लिए हमने दावत दी है। हमारे स्टूडियोज़ में मौजूद हैं गवर्नर स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान जनाब डॉक्टर रज़ा बाक़िर। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। गवर्नर साहब, ये बताइएगा कि कल के इक़दामात जो थे, ये इनका इतना इंस्टेंट रिस्पॉन्स आया है कि ये चीज़ें, एक तो फौरी करेक्शन आ गई हमारा एक्सचेंज रेट है उसके अंदर, और फिर हमारी मार्केट्स ने भी उसको बड़ा पॉजिटिवली रिस्पॉन्ड किया। ये आपका एक्शन क्या कुछ डिलेड था? अगर ये एक्शन पहले होता तो शायद हम इतने डैमेज में नहीं जाते, या क्या इसकी टाइमिंग की अहमियत फरमाइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कामरान साहब, सबसे पहले तो आपको नाजरीन का मेरा सलाम। देखिए, हमारी जो पिछली मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की मीटिंग हुई थी वो 8 मार्च को हुई थी, और उस मीटिंग में जो हमने स्टेटमेंट इशू की उसमें हमने एक इशारा किया था, और उसमें हमने बड़े वाज़ेह तौर पे लिखा था कि द MPC noted that it was prepared to meet earlier than the next scheduled MPC meeting in late April, if necessary, to take any needed action to safeguard external and price stability। यानी अगर फॉरेन एक्सचेंज की सूरत हाल या महंगाई की सूरत हाल बिगड़ जाती है तो स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी कोई और मज़ीद एक्शन लेने के लिए तैयार है। तो अब इन दोनों एरियाज़ पे ज़रा अगर आप एक्सटर्नल की तरफ देखें, फॉरेन एक्सचेंज की तरफ देखें, तो आपने अपने इब्तिदाइये में बताया
کہ فارن ایکسچینج مارکیٹ میں کافی پریشر تھا، لگاتار پریشر تھا پچھلے کم از کم 1 مہینے سے، اس سے بھی تھوڑا پہلے سے، اور اس کی کچھ وجوہات تھیں۔ ایک تو جو ہماری اندرونی غیر یقینی کی ایک کیفیت تھی، اس کے علاوہ ہمارے ریزروز میں کچھ کمی آئی، اس لیے کہ کچھ ڈیٹ ریپیمنٹس ہو گئیں، لیکن ان کا جو رول اوور اور ان کا جو رینیول ہے وہ ابھی تک نہیں آیا، تو مارکیٹ میں تھوڑی سی اس کی نروسنس تھی۔ اور تیل کی قیمت جو روس اور یوکرین کی جنگ کی وجہ سے مسلسل ایک اونچی سطح پر رہ رہی ہے، اس میں بھی کوئی خاص کمی نہیں آئی۔ تو ایک تو ہماری فارن ایکسچینج صورتحال پہ پریشر تھا، اور یہ جو ایکسچینج مارکیٹ میں آپ کے سامنے تھا تقریباً 190 تک ایک وقت پہ ڈالر پہنچ چکا تھا۔ دوسری مہنگائی، جو انفلیشن کا نمبر آیا اس مہینے کے شروع میں، اس نے یہ بتایا کہ کور انفلیشن اور ہیڈ لائن انفلیشن مزید بڑھ گئیں۔ جو ہیڈ لائن انفلیشن ہے وہ 12.2 تھی فیبروری میں، اور مارچ میں وہ 12.7% ہوگی۔ اور کور انفلیشن، جس کی وجہ سے ہمیں زیادہ کنسرن تھی، کور انفلیشن وہ ہوتی ہے جس میں آپ کھانے پینے کی چیزیں نکال دیتے ہیں جو کہ والیٹائل آئٹمز ہوتی ہیں، تو اس میں بھی بڑا اضافہ ہوا۔ جو اربن کور انفلیشن ہے وہ 7.8 سے 8.9 ہوگی، تقریباً 100 بیسس پوائنٹ کا اس میں اضافہ، اور اسی طرح رورل کور انفلیشن میں بھی۔ تو یہ ڈیٹا جیسے ہمارے سامنے آئے تو ہم نے انٹرنل اس پہ انالیسس کیا، اور پھر ہم نے یہ فیصلہ کیا کہ یہ جو غیر یقینی کی صورتحال ہے اور جو انسرٹنٹی ہے، اور مارکیٹ میں اگر کچھ ایکسپیکٹیشنز ہیں کہ بھئی کوئی ایکشن لینا ہوگا ورنہ ملک کے معاشی حالات خراب ہوتے جائیں گے، تو اس پہ ایک ڈیسائسو طور سے فیصلہ کیا جائے۔ اسی لیے کل کی ایم پی سی میں جو فیصلہ کیا گیا اس کے بنیادی مقصد یہ تھا کہ ملک میں مہنگائی کو کم کیا جائے۔ اب کور انفلیشن بھی بڑھ رہی ہے، اس لیے ایکشن لازمی تھا، اور فارن ایکسچینج کی حالت میں بھی بہتری لائی جائے۔ آپ نے دیکھا مارکیٹ کا ری ایکشن، ڈالر جو ہے وہ نیچے آیا، تقریباً 4 روپے نیچے آیا، اسٹاک مارکیٹ بھی اوپر گئی، اور اس کے علاوہ جو ہماری گورنمنٹ کے بانڈز ہیں، جو گورنمنٹ قرضہ دیتی ہے، اس پہ بھی کمی آئی۔ یعنی کہ ہمارا مقصد یہ تھا کہ غیر یقینی کی صورتحال میں ایک کوئی ڈیسائسو ایکشن لیں، اور بزنس کمیونٹی کو تھوڑا سا کانفیڈنس دیں کہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان، جس نے پہلے بھی ملک کے استحکام کے مالی استحکام کے لیے بڑے اہم فیصلے اٹھائے ہوئے ہیں۔ جب کرونا وائرس آیا تھا تو ہم نے دوسری طرف استحکام کے لیے بہت سٹیمولس دیا، تو اسی طرح اس دفعہ جب اگر ہم آگے چیلنجز دیکھ رہے تھے ایکسٹرنل سائڈ پہ، پرائس اسٹیبلٹی کی سائڈ پہ، تو ہم چاہتے تھے کہ ایکشن لیں، ڈیسائسو ایکشن۔ گورنر صاحب، اگر اسی دوران ہم نے دیکھا کہ جو ہماری خاص طور پر سیکنڈری مارکیٹ ہے، وہاں پہ جو ہمارے انٹرسٹ ریٹ تھے ان میں بڑی ڈسپیرٹی آ گئی تھی ہمارے پالیسی ریٹ میں اور اس کے اندر، اور وہ ایک ایسی چیز تھی کہ جس میں کہ فوری ایکشن ضرورت تھی، اور شاید وہ اس سے پہلے بھی لیا جا سکتا تھا، وہ ایکشن جو تھا کچھ ڈیلیڈ ہوا وہ ایکشن۔ کامران بھائی، یہ ہمیشہ ڈیبیٹ ہو سکتی ہے کہ کیا پہلے کیا، کیا بہت دیر سے کیا، اور کبھی کبھار اگر ہم نے ابھی ایکشن لیا، کچھ لوگ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے 19 اپریل تک انتظار کیوں نہیں کر لیا، تو اس کو تو ہم اینڈلیسلی ڈیبیٹ کر سکتے ہیں، لیکن جو اہم چیز ہے وہ یہ ہے کہ ایکشن لینے کی وجہ سے جو ہم چاہ رہے تھے اس کا امپیکٹ ہو، اسی ڈائریکشن میں اب ہمیں آج کی ڈیولپمنٹس لگی ہیں۔ آپ نے اشارہ کیا کہ یہ کافی ییلڈز بڑھ گئی تھیں، وہ بالکل بڑھ گئی تھیں، کچھ اس میں جو ڈومیسٹک انسرٹنٹی ہے اس کا ہاتھ تھا، کچھ آئی تھنک مارکیٹ دیکھ رہی تھی کہ اگر گورنمنٹ کے اخراجات ہیں تو اس کو کیسے گورنمنٹ فائنینس کرے گی، اور یہ کوئی نئی چیز نہیں ہے، ہمیشہ ہی جب ٹریجری آکشنز ہوتی ہیں تو اس میں ایک یہ لگی رہتی ہے صورتحال۔ ہم چاہ رہے تھے کہ اس صورتحال میں جو انسرٹنٹی کا کمپوننٹ ہے اس کو ہٹایا جائے، اور آج ہم نے پالیسی ریٹ کو بڑھایا، لیکن 1 سال 3 سال کے جو پی آئی بیز ہیں ان کی ییلڈ کم ہوئی، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو انسرٹنٹی کا پریمیم بنا ہوا تھا وہ کم ہوا ہے۔ تو گورنر صاحب یہ بتائیے گا کہ اس وقت یہ صورتحال، اس میں ایک اور جو ہمیں سورس آف کنسرن لگ رہا ہے وہ ہمارے ریزروز کی صورتحال۔ آپ نے کہا کہ کچھ ہمارے رول اوورز ہیں وہ ابھی پینڈنگ ہیں، اور یہ پوری صورتحال جو ہے کیونکہ جو ہمارا ایک ریزروائر ہوتا ہے اباؤٹ 3 منتھ کی ہمارے پاس امپورٹ کا ہوتا ہے، وہ کم ہو کے 2 مہینے کا رہ گیا ہے، اور کبھی اتنا ایسا ہوئی نہیں ہے صورتحال پچھلے کئی سالوں کے اندر۔ ہاؤ کنسرن آر یو؟ کتنی آپ کو تشویش ہے؟ دیکھیں، اس میں کنسرن تو ہے، لیکن جو اہم بات ہے وہ یہ ہے کہ جو ہم ایکشنز لے رہے ہیں، ہمیں کانفیڈنس ہے کہ ان ایکشنز سے ہم صورتحال کو بہت بگڑنے نہیں دیں گے کہ ہمارے ہاتھ سے نکل جائے، اور اسی لیے ہم نے آج یہ ڈیسائسو فیصلہ لیا 250 بیسس پوائنٹس کا، جو ہم نے کل مارک اپ ریٹ بڑھایا۔ ریزروز کے کم ہونے کی بنیادی وجہ یہ ہے، 1-2 ملکوں کو ہم نے جو ہم نے لون کی ریپیمنٹس کرنی تھی وہاں سے رول اوور ہو رہا ہے، چند دنوں میں کچھ دیر میں وہ رول اوور ہوئے گا بھی، اور ہمیں کافی امید ہے کہ جب وہ رول اوور ہوئے گا تو اس سے مارکیٹ کو دوبارہ کانفیڈنس بھی آئے گا۔
यूक्रेन और रूस की जंग की वजह से इमर्जिंग मार्केट्स के लिए जहाँ पे डेट लेवल ज़्यादा हैं, कैपिटल मार्केट्स का एक्सेस कुछ कम हो गया है। और उसके अलावा हमारे मुल्क में भी जो अंदरूनी गैर यकीनी की सूरत हाल थी, इसकी वजह से गवर्नमेंट को कैपिटल मार्केट्स को एक्सेस करने में भी थोड़ी दुश्वारी थी। हमें उम्मीद है कि वहाँ भी रास्ते खुल जाएंगे और जब गवर्नमेंट दोबारा कैपिटल मार्केट्स को टैप कर सकेगी और बोरो कर सकेगी तो हमें उम्मीद है कि हम रिजर्व्स को दोबारा ऊपर लाएंगे। हमने कामरान साहब हमेशा सेंट्रल बैंक ने अगर हमें माशी निज़ाम में कुछ कंसर्न्स हों उसके इस्तेहकाम के लिहाज से, तो हमने हमेशा फौरी एक्शंस लिए हैं। आपको याद होगा कि जून 2019 में हमारे रिजर्व्स $7 बिलियन के थे और फिर जो हमने एक्शन लिए उससे हमने बढ़ा के उनको तकरीबन 11 बिलियन पे ले आए थे जनवरी फरवरी 2020 में, जस्ट बिफोर कोविड। और वो हमने मेजर्स लिए, टाइमली मेजर्स लिए। उसके बाद जब कोविड आया तो उसमें भी हमारे रिजर्व्स गिरे, लेकिन फिर जो हमने एक्शंस लिए हमने दोबारा अपने रिजर्व्स को बढ़ाया। अब एक ऐसी सूरत हाल खड़ी हुई, सबसे पहले तेल और कमोडिटीज़ की कीमतें आसमान पे चढ़ गईं, उसके बाद रूस और यूक्रेन की जंग जिसकी वजह से मज़ीद ग्लोबल अनसर्टेनिटी, तीसरी चीज़ यूएस फेडरल रिजर्व ने अपने इंटरेस्ट रेट्स को काफ़ी तेज़ रफ्तारी से बढ़ाना शुरू किया और उसके ऊपर हमारी डोमेस्टिक अनसर्टेनिटी। तो ये काफ़ी सारे फैक्टर्स जब मिल के आए तो हमने सोचा कि हम टाइमली एक्शन लें, और अगर हम एक्शन लेंगे तो जो बिजनेस कम्युनिटी को कॉन्फिडेंस जाएगा कि हम खड़े हुए हैं माली इस्तेहकाम। बहुत सख्त दवा तो लगा दी आपने, मॉनेटरी टाइटनिंग जब हम करने जाते हैं तो उसके अपने असरात होते हैं। जाहिर है कि अब हमारी जो ग्रोथ है वो श्रिंक करेगी, हमारे यहाँ जो एक्टिविटी है ओवरऑल इकोनॉमिक एक्टिविटी वो असरअंदाज होगी। तो अब इसको कैसे हम बैलेंस क्रिएट करेंगे? आखिर हमें बहुत शदीद ज़रूरत थी ग्रोथ की भी और अपने ज़ाहिर है कि रोज़गार के फराहमी हो, फिर तमाम एक्टिविटी चले, लेकिन अभी तो हमने उसको बिल्कुल निचोड़ दिया है। कामरान भाई, पिछले माली साल में हमारी ग्रोथ तकरीबन 5.5% थी, विच इज़ वन ऑफ द हाईएस्ट दैट वी हैव हैड। और ये हमें बड़ी खुशी होनी चाहिए कि कोविड के बावजूद हमने जिस तरह अपनी इकॉनमी को मैनेज किया। इस साल हमें उम्मीद है कि हमारी ग्रोथ तकरीबन 4% होएगी, जो कि भी एक रिस्पेक्टेबल नंबर है, कोई इतना लो नंबर भी नहीं है। हमारी ग्रोथ तो बल्कि और भी हो सकती है। सिर्फ हमें जो चैलेंज आया है वो इंटरनेशनल कमोडिटी प्राइसेस से आया है, और हमारा ऐसा मुल्क नहीं है कि जिसमें रिजर्व्स इतने बेतहाशा हैं कि आप इतना सारा स्टिमुलस दे दें कि उन इंटरनेशनल प्राइसेस के बावजूद भी आप ग्रोथ को उसी तरह बरकरार रखें। जो अहम चीज़ है वो है मुस्तकबिल की टाइमली एक्शन अगर लिया जाएगा, जो कभी कभार अनपॉपुलर भी होता है, लेकिन अगर वो टाइमली तौर पे लिया जाएगा तो वो इंश्योर करेगा कि आगे हमारी ग्रोथ रहे। और स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने हमेशा ग्रोथ को प्रायोरिटाइज़ किया है। अगर ना किया होता कामरान साहब तो जो हमने कोविड में मेजर्स दिए, टर्फ दी, रोज़गार पेरोल फाइनेंसिंग स्कीम दी और लोन डिफरमेंट की स्कीम दी, वो हमने क्यों दी? वो हमने इसीलिए दी क्योंकि हम चाहते थे कि ग्रोथ को प्रोटेक्ट करें, और इसीलिए पिछले माली साल में हमारी ग्रोथ 5.5% गवर्नर साहब, हमारी जो एक्सटर्नल लायबिलिटीज़ हैं, हमारी जो दूसरी इस वक्त जो हमारी जिम्मेदारियां हैं अदायगियों की, तमाम मामलात की, हमारे लिए बड़ा ज़रूरी है कि हम IMF का हिस्सा रहें, हम उस प्रोग्राम का हिस्सा रहें। और उस हवाले से हम देख रहे हैं कि एक ज़ाहिर है कि एक हमारा हालात पिछले 6 महीनों के दौरान फ़ंड के साथ वो इतने साजगार नहीं रहे हैं, और अभी एक बार फिर हम स्टक कर गए और अब हमें नहीं पता है कि दोबारा बहाली कब होगी। लेकिन जो स्टेटमेंट आ रहे हैं IMF की जानिब से वो कोई इतने हौसला शिकन नहीं आ रहे। ख़ास तौर पे कल का जो ये मेजर लिया है सेंट्रल बैंक ने, उस पर उन्होंने अपनी इत्मीनान का इजहार किया है। क्या स्टेटस है हमारा इस वक्त तक, जो हमारी कम्युनिकेशन है IMF के साथ, हमारे ताल्लुकात की, हमारे प्रोग्राम का? कमरान साहब, IMF से हमारे ताल्लुकात अच्छे हैं। जब किसी मुल्क में भी डोमेस्टिक अनसर्टेनिटी की वजह से कोई ऐसी सूरत हाल खड़ी होती है तो ये IMF में काफ़ी नॉर्मल प्रैक्टिस है कि वो थोड़ा सा देखना चाहते हैं कि सूरत हाल सेटल कैसे हो रही है। तो हमें बड़ा कॉन्फिडेंस है कि एक दफ़ा जब हमारे यहाँ भी सूरत हाल सेटल डाउन हो जाएगी तो मुज़ाकरात उसी तरह अच्छे अंदाज में आगे बढ़ने शुरू होंगे जैसे आगे बढ़ रहे थे। IMF का जो हमने पैकेज लिया हुआ है उसमें 6 बिलियन का ये पैकेज था, जिसमें से 3 बिलियन डिसबर्स हुए हैं, 3 बिलियन और पड़े हैं। हमें काफ़ी कॉन्फिडेंस है कि IMF भी हमारे साथ कोऑपरेट करेगी। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान अपना किरदार अदा करेगा कि IMF की कंडीशंस को भी थोड़ा सॉफन करे, क्योंकि जहाँ पे पूरी दुनिया में खाने और तेल की कीमतें इतनी आसमान पे चढ़ गई हैं तो जो गरीब ममालिक हैं उनके लिए थोड़ी सी सॉफ्टनेस अभी IMF के लिए लाजिम है। हम पूरी कोशिश करेंगे। माजी में भी हमने उनकी कंडीशंस को सॉफन किया है और प्रोग्राम को भी चलाया है,
اور امید ہے کہ اسی کل جو طرح آپ آگے بھی نے کریں گے۔ میجرز لیے ہیں، ایک تو یہ کہ یہ ٹائٹننگ اور پھر جس طرح سے ایک بڑا پرو ایکٹیو ایکشن لیا ہے، اس کے علاوہ آپ نے ایکسپورٹ ری فائنینس وغیرہ میں بھی تھوڑا اس کو ٹیپر ڈاؤن کیا ہے، جو کہ ان لائن ود دی IMF کا جو ویژن ہے، یہ جو ان کی سوچ ہے۔ تو میرا خیال یہ تھا کہ یہ انداز یہ لگتا ہے کہ ہمارا کمیونیکیشن بریک ڈاؤن نہیں ہے IMF کے ساتھ، اور ہم جو ہماری رسپانسبلٹیز ہیں ہم کسی حد تک اس کو مینیج کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، تاکہ IMF کو یہ نہ لگے کہ ہم نے کمپلیٹ ہمارا بریک ڈاؤن ہو گیا ان کے ساتھ۔ ہمارا بریک ڈاؤن بالکل نہیں ہے، ہماری ٹیکنیکل لیول پہ ان سے ڈسکشنز ہر وقت آن گوئنگ رہتی ہیں، ابھی بھی ہیں، پچھلے کچھ ہفتوں میں بھی رہی ہیں، اور ان کی سائڈ سے بھی بڑی پازیٹیو انگیجمنٹ ہے۔ تو کبھی ایسے نہیں ہوا کہ مذاکرات بالکل رک گئے ہوں، اور جس طرح کہ میں نے کہا کہ جب اگر ایک ملک میں اندرونی صورتحال کی وجہ سے جب یہ غیر یقینی کی کیفیت ہو تو یہ بڑا نارمل ہے IMF کے لیے، تو ہمیں اس میں سے کچھ زیادہ وی شوڈ ناٹ ریڈ ٹو مچ انٹو اٹ، اینڈ وی شوڈ فوکس کہ اگر ہم ٹائملی ایکشنز اگر لیں گے مانیٹری سائڈ پہ، فسکل سائڈ پہ، تو انشاءاللہ ایسا وقت بھی لائیں گے کہ جب ہمیں IMF کی ضرورت ہوگی نہیں۔ ہمارا سب سے بڑا اس وقت اس ماحول میں، اس اسفیئر کے اندر اس وقت سب سے بڑا چیلنج کیا ہے گورنر صاحب؟ دیکھیں ابھی تو جو سب سے بڑا چیلنج نہ صرف پاکستان کے لیے بٹ دنیا کی بیشتر ایمرجنگ مارکیٹس، خاص کر وہ جہاں پہ ڈیٹ زیادہ ہے، کہ جو انٹرنیشنل کموڈٹی پرائسز ہیں اور جو انٹرنیشنل کیپٹل مارکیٹس میں ایمرجنگ مارکیٹس کی طرف رسک ایورژن ہے، اس کو ہم نے کیسے ڈیل کرنا ہے۔ یہ ایک چیلنجنگ صورتحال ہے ہر ملک کے لیے، صرف پاکستان کے لیے نہیں۔ ہمیں امید ہے کہ اگر ہم ٹائملی فیصلے لیں گے، جس طرح ہم نے کل مانیٹری پالیسی سائٹ پہ لیا ہے، تو ہم اس چیلنج کو بھی اچھے انداز سے سہ لیں گے۔ دیکھیں کامران صاحب، کووڈ کا چیلنج آیا، ابھی جو چیلنج ہے کووڈ کے چیلنج سے بڑا نہیں ہے۔ پاکستانیوں کو فخر کرنا چاہیے کہ کووڈ میں جس طرح پاکستانی نے کامیابی سے اپنی معیشت کو بچایا، تو اگر اس میں ہم نے اتنی کامیاب پرفارمنس دی تو ہمیں کانفیڈنس رکھنا چاہیے کہ انشاءاللہ ان چیلنجز سے بھی ہم ایک اچھے انداز سے گزریں گے انشاءاللہ۔ بہت بہت شکریہ جناب ڈاکٹر رضا باقر، گورنر اسٹیٹ بینک ہمارے ساتھ موجود تھے۔ اب ہم بات کریں گے اپوزیشن، اس اصل پاکستان کی اس معاشی چیلنجز کا مقابلہ کرنے کے لیے نئی حکومت کتنی تیار ہے، اس کے ذہن میں خاکہ کیا ہے، اس کا ویژن کیا ہے، یہ شیئر ہم سے کریں گے ڈاکٹر مفتاح اسماعیل چھوٹے سے وقفے کے بعد۔